अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं असद अली तूर अपने प्रोग्राम असद तूर अनसेंसर्ड के साथ। कल हमने एक ख़बर की थी जिसमें हमने कहा था कि लेफ्टिनेंट फैज़ हमीद जो कोर कमांडर पेशावर हैं उनको पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने शोकॉज दिया है या उनकी सरजनिश की है। और उसकी वजूहात हमने जो बताई थी, एक थी कि या तो शायद उन्होंने प्राइम मिनिस्टर से मुबैना तौर पर मुलाकात की है आर्मी चीफ की इजाज़त के बगैर, और दूसरी हमारी थी कि या उनके बारे में कहा जा रहा है कि उन्होंने टेलीफोन कॉल की है हुकूमती इत्तेहादी काफ लीग के रहनुमा चौधरी परवेज़ इलाही को। तो इस पर हमने ये खबर की थी जिसको आज अंसार अब्बासी साहब हमारे सीनियर सहाफ़ी हैं, उन्होंने इस पर मौक़िफ़ लिया DGI-SPR से। DGI-SPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने इस खबर को गलत और फेक न्यूज़ कहा। अब उनका ऑफिशियल वर्जन भी आ गया है इस खबर के ऊपर, तो हम आपको ये बताएं। अब हम चाहते हैं कि इस खबर को बताया जाए कि ये क्या है मामला। तो देखिए, पहली बात तो ये है कि जो सहाफ़ी होता है वो कोई पैगंबर तो नहीं होता कि उसका हरफ आखिर होता है, उसकी बात गलत नहीं हो सकती। ना ही वो जो खबर बयान करता है वो कुरान और हदीस का कोई मुकद्दस सहीफ़ा होता है कि जिसके अल्फाज में वो दुरुस्तगी की गुंजाइश ना हो। हम सहाफ़ी होते हैं, हम खबर लेते हैं ज़राए से, हम ज़राए पे इंसार करते हैं, हमारे लिए वो ज़राए रिलायबल होते हैं, और हम हेर से की बुनियाद पर खबर नहीं करते। अगर हेर से की बुनियाद पर करते तो परसों मेरे पास खबर थी, मैं परसों ही जून में मुझे पहले बंदे ने बताया कि ये हुआ है, वो उससे ज़्यादा व्लॉग करके चला था। लेकिन मैंने पूरा एक दिन इस पर काम किया, ज़राए से बात की, कंफर्म किया, उसके बाद दूसरे दिन हम ये खबर लेके आए। लेकिन अब जो बात है कि देखिए, जब हम सब लोग ये खबर दे रहे होते हैं तो मैं फिर कहूँगा कि मैं कम से कम कभी भी मैंने अपने आप को सुपरफिशियल नहीं समझा कि मैं कोई गलत खबर नहीं दे सकता। ये असद तूर अनसेंसर्ड की प्रिंसिपल है और हमने इस पर अमल दरामद माजी में भी करके दिखाया कि हमारी इससे पहले 2 खबरें गलत साबित हुई थी, और यकीन मानिए उनकी कोई तरदीद भी नहीं आई थी, लेकिन हमें खुद पता चल गया कि वो खबर गलत है। तो हमने इसी प्लेटफॉर्म पे बैठ के अपनी उन खबरों का खुद अपने व्यूवर्स को बताया कि वो खबर जो मैंने कल या पिछले हफ्ते दी थी वो गलत साबित हुई है, और उस पर अपने व्यूवर्स से माजरत की, और जिनके बारे में खबर दी थी उनसे भी माजरत की। तो ऐसा नहीं है कि हम कोई कहते हैं कि हमारी कोई अना बहुत बढ़िया है कि खबर गलत भी निकल आए तो हम कहते हैं कि मैं क्यों मानूं, मैं नहीं मानूंगा और ठीक है बस इग्नोर कर दो, इस मामले को अंडर द कारपेट डाल दो और आगे बढ़ जाओ। नहीं, अब ऑफिशियल तरदीद आई है तो हम इस पर ज़रूर बात करना चाहेंगे, और अगर हमारी गलत खबर है तो हम वो भी क्यों ना मानेंगे, मान लेंगे खबर गलत है। किसी इदारे से या किसी शख्सियत से हमारा कोई ज़ाती झगड़ा तो नहीं है। तो अब हम आते हैं इस खबर के बारे में और इस तरदीद के बारे में। देखिए, हमारे पास जब ये खबर आई, हमने कल का वीडियो भी अगर आप हमारा दोबारा सुने तो उसमें हमने बताया कि हमने 3 से ज़ायद ज़राए से इस खबर को वेरीफाई किया, और जब जायद का वर्ड हमने यूज़ किया तो मतलब ज़राए 3 थे, जो जायद था वो कुछ सीनियर सहाफ़ी थे, और वो भी 3 सीनियर सहाफ़ी थे जो इस खबर की एक हिस्से को कंफर्म कर रहे थे। अब वो क्या था हम आपको वो बताते हैं। हमने कहा 3 ज़राए से हमने ये खबर वेरीफाई किया। 3 ज़राए में से एक जो ज़रिया था उसका ये कहना था कि शोकाज नोटिस है, और उसका ये कहना था प्राइम मिनिस्टर से मुलाकात पर शोकाज नोटिस दिया गया है लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद को। ये एक ज़रिया कह रहा था, ठीक है। तो आप कह सकते हैं कि एक ज़रिए की जो बात को आप वीक भी तस्वर कर सकते हैं अगर कोई दूसरे उसको वेरीफाई नहीं कर रहे। और अब इसी बात को शोकाज नोटिस की ही तरदीद भी कर दिया DGI-SPR ने। ठीक है, ये गलत हो सकती है खबर, और हम इस पर बिल्कुल, हमारा कोई ज़ाती अना का मसला तो नहीं है। तो अगर किसी की दिल आज़ारी हुई है तो बिल्कुल हम माजरत खाएँ। दूसरी है खबर सरजनिश वाली। इसकी 2 ज़रियों ने तस्दीक की कि टेलीफोन कॉल्स पर बिल्कुल सरजनिश की गई है, और इस खबर की तस्दीक 3 सहाफ़ियों ने भी की कि बिल्कुल टेलीफोन कॉल की गई और उसकी शिकायत भी लगी और उस पर सरजनिश हुई। और फिर
اور اس کا نوٹس بھی لیا گیا ان ٹیلی فون کالز کا. پھر اب آپ کو یہ بھی بتائیں کہ جو مولانا فضل الرحمان ہیں وہ بھی اپنی پریس کانفرنس میں کہہ چکے ہیں کہ جو کہ آج انصار عباسی صاحب کی سٹوری میں بھی مینشن ہے کہ ٹیلی فون کال جو ایک انڈیویجول کی طرف سے کی گئی تھی اس کا اس ادارے نے نوٹس لیا ہے. اور مریم اورنگزیب صاحبہ نے بھی کہا تھا کہ پشاور سے ٹیلی فون کالز آ رہی ہیں, اور یہ بھی آج کی سٹوری میں مینشن ہے کہ وہ بات مریم اورنگزیب صاحبہ نے لیفٹیننٹ فیض حمید کے بارے میں ہی کی تھی. تو اب ہم آپ کو بالکل کلیئرٹی سے بتا رہے ہیں کہ شو کاز کے نوٹس کی تردید ہم بالکل مانتے ہیں اور ہم اس پر معذرت کا ہیں. جو بات ہے سرزنش والی, اس سٹوری پر اسد طور انسینسرڈ قائم ہے, کیونکہ اس خبر کو ذرائع 2 سے زیادہ ذرائع اس کی تصدیق کر رہے ہیں. اس بات کی تصدیق مختلف صحافی کر رہے ہیں جو سینئر جرنلسٹ ہیں. اس خبر کی تصدیق مولانا فضل الرحمان اپنی پریس کانفرنس میں کر چکے ہیں, جس کو بقور انصار عباسی صاحب کے تب آپ نے انصار عباسی صاحب کو کہا تھا کہ یہ اسپیکولیشن ہے. تو چلیے آپ اس کو اسپیکولیشن کہہ رہے ہیں, لیکن اس کو آپ نے کم از کم فالس اور فیک نہیں کہا. ٹیلی فون کال والے معاملے کو, ہاں شو کاز کو آپ نے فالس اور فیک کہا. اس پر بالکل ہم اس تردید کو ابھی بیان بھی کر رہے ہیں, ہم مان بھی لیتے ہیں کہ ہم سے وہ خبر غلط ہوگی. باقی جہاں تک رہ گیا معاملہ وزیر عمران خان کی ذات کا, تو آپ دیکھیے کہ کل انہوں نے جس انداز میں کھڑے ہو کر تقریر کی اور جس انداز میں انہوں نے آرمی چیف کو مینشن کیا کہ انہوں نے مجھے کہا کہ عمران فضل الرحمان کو ڈیزل مت کہنا. ایک تو انہوں نے پبلکلی آرمی چیف کو امبیرس کیا اور اس کراؤڈ کو میسج دیا کہ یہ دیکھو یہ آرمی چیف مجھے فضل الرحمان کے لیے روکتا ہے. دوسرا انہوں نے جو ہماری فوج کا پچھلے کچھ ماہ سے موقف ہے کہ ہم نیوٹرل ہیں, اور بظاہر یہ نیوٹرلٹی نظر بھی آ رہی ہے, اس کو انہوں نے ریڈیکیول کیا اس ٹرم کو, انہوں نے کہا جانور نیوٹرل ہوتے ہیں. اب آپ سوچئے کہ وہ کیا کہہ رہے تھے. یہ وہ عمران خان صاحب ہیں جو کہتے تھے کہ میں کرکٹ میں نیوٹرل امپائر لایا, لیکن جب حکومت میں آئے تو کہہ رہے ہیں امپائر نیوٹرل نہ ہو. ان کو وہی امپائر چاہیے جس کے لیے وہ 2014 میں کہتے تھے کہ امپائر انگلی اٹھا دے گا. اب وہ اسی امپائر کو کہہ رہے ہیں کہ میرے ساتھ کھڑے ہو, اور میں اب اگر حکومت سے جا رہا ہوں تو میرا ساتھ دو, اور وہ اگر نہیں دے رہا تو اس کو وہ جانور کہہ رہے ہیں. اور آپ سوچئے کہ اب عمران خان صاحب کہتے تھے کہ میرے خلاف 50 لوگ احتجاج کرنے آ جانا کہ نکلو تو میں ریزائن دے کے گھر چلا جاؤں گا. یہاں پر ان کی جماعت کے ایم این ایز ان کے خلاف ووٹ کرنے جا رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ ہمیں آپ وزیر اعظم چاہیے, تو وہ ڈٹائی سے نہ صرف ان کے ووٹ کو روکنے کی کوشش کر رہے ہیں بلکہ جعلی قسم کی جھوٹی تشریحات بیان کر رہے ہیں آرٹیکل 63A کی, کہ نہیں ڈیفیکشن کلاس میں پہلے بھی اپلائی کر سکتا ہوں, اگر کسی نے میرے خلاف ووٹ دینے کی کوشش کی تو میں ڈیفیکشن کلاس اپلائی کر کے اس کا ووٹ ہی نہیں کاؤنٹ ہونے دوں گا, اسپیکر اس کا ووٹ ہی کاؤنٹ نہیں کرے گا. یہ عمران خان صاحب آپ دیکھیے کہاں سے کہاں پر گرے ہوئے ہیں. تو اندازہ کیجئے کہ اس ملک میں اس وقت کیا چل رہا ہے. اور اب جو نظر آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب کا بچنا کافی مشکل ہو گیا ہے. جو اپوزیشن جو ہم ایک کافی دنوں سے کہتے ہیں کہ یہ 50-50 میچ ہے, وہ اب شاید 60-40 ہو گیا ہے. 60 اپوزیشن کا پلڑا بھاری ہو گیا, لیکن عمران خان صاحب کے پاس ابھی بھی کم بیک کا آپشن ہے. وہ کیسے کریں گے یہ بھی آنے والے دنوں میں کلیئر ہوگا, لیکن یہ ہم ضرور کہتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں کافی زیادہ گند پڑے گا. تو اپنا خیال رکھیے, سلامت رہیے, اللہ حافظ.